प्यारे दोस्तों, आज हम आपको कुरान पाक की एक ऐसे मोजज़े के बारे में बताने वाले हैं जिसे देखकर तमाम गांव वाले हैरान रह गए, जो एक मुर्दे के साथ पेश आया। तो दोस्तों, ऐसा क्या हुआ आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, एक मर्तबा किसी गांव में एक मुसलमान का इंतकाल हो गया और उसके किसी घर वाले का या रिश्तेदार का पता नहीं था। और जब किसी मुसलमान का इंतकाल हो जाए और हालात ऐसे बन जाए कि उसके घर में कोई भी मौजूद ना हो, उसके रिश्तेदारों के बारे में भी पता ना हो, तो ऐसे में गांव वाले और आसपास के लोग ये जिम्मेदारी संभालते हैं। इस दुनिया को छोड़कर जाने वाले को हम गुस्ल देंगे, इसको दफनाने का भी इंतजाम किया जाएगा। इसी तरह से जब एक मुसलमान शख्स का इंतकाल हुआ तो उसके घर में कोई भी मौजूद नहीं था जो उसको दफनाने का इंतजाम करता। इसलिए गांव वालों ने ये जिम्मा संभाल लिया कि इस मुसलमान को गुस्ल दिया जाएगा। गुस्ल के बाद जिस तरह से नमाज़े जनाजा की तैयारी की जाती है, उसी तरह से इस मुसलमान भाई के जनाजे की तैयारी की जाने लगी। और फिर नमाज़े जनाजा का ऐलान हुआ और आखिरकार मोहल्ले वाले और तमाम गांव वाले मैयत लेकर कब्रिस्तान पहुंच गए। कब्रिस्तान पहुंचकर इस शख्स की नमाज़े जनाजा अदा की गई और कब्र खोदने का काम शुरू हो गया। दोस्तों, कब्रिस्तान के हवाले से हम सब ये जानते हैं कि अक्सर कब्रें बहुत पुरानी हो जाती है, यहाँ तक कि उसकी निशान भी मिट जाता है। इस मुसलमान की कब्र भी एक ऐसी ही पुरानी कब्र खोदी जा रही थी, तो बराबर वाले कब्र कमजोर होने की वजह से जमीन में बैठ जाती है, जिसकी वजह से कब्र के मुर्दे के आसार दिखने लगते हैं। जो लोग इस नई कब्र को खोद रहे थे, उन्होंने जब पुरानी कब्र को देखा, जिसकी वजह से कब्र के मुर्दे के पैर नजर आने लगते हैं, और जो लोग इस नई कब्र को खोद रहे थे, उन्होंने जब उस पुरानी कब्र को देखा तो वो खुश हो गए और मुस्कुराने लगे। उन्होंने देखा कि कब्र के अंदर गुलाब के फूल खिल रहे हैं। ये देखकर लोग हैरान रह गए कि आज से पहले कई कब्रें देखी है जिनके ऊपर तो कई फूल दरख्त नजर आते हैं, और दरख्तों के साये में भी हमने बहुत सारी कब्रें देखी है, लेकिन कब्र के अंदर कभी फूल लगे हुए नहीं देखे। इस मंजर को देखने के बाद लोग ये फैसला करते हैं कि आधी कब्र तो खुल चुकी है, तो क्यों ना इसकी अच्छी तरह से फिर से तामीर कर दी जाए। दोस्तों, जब उन लोगों ने कब्र पर अच्छी तरह से गौर किया और करीब से देखा तो पता चला कि कब्र से मैसूर करने वाली बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। खुशबू इतनी अच्छी थी कि उसको सूंघकर हर कोई मदहोश हो रहा था। गांव वाले देखते हैं कि कब्र तो बहुत पुरानी है, लेकिन इसके बावजूद इस मुर्दे का जिस्म बिल्कुल सही सलामत है और उसके कफन की चादर जर्रा बराबर भी मैली नहीं हुई है। दोस्तों, ये मंजर देखकर सब लोग हैरान रह जाते हैं और सबके दिल में ये ख्वाहिश पैदा होने लगती है कि हम इस शख्स के बारे में जानकारी हासिल करें। आखिर ये कौन आदमी है और इसने जिंदगी में ऐसा कौन सा अमल किया था जिसका सिला आज मरने के बाद इतनी पुरानी कब्र में, यानी इतने अरसे के बाद भी कब्र में मिल रहा है। और ये ऐसा कौन सा अमल करता था, ऐसा कौन सा काम करता था जिसकी वजह से इसकी कब्र से खुशबू निकल रही है। चुनांचे सभी ने फैसला किया कि इस शख्स की तलाश जरूर की जाएगी। दोस्तों, इसकी कब्र को मिट्टी डालकर फिर से बंद कर दिया गया और जो जनाजा तमाम लोग अपने साथ लाए थे उसको भी दफन कर दिया जाता है। फिर उसके बाद लोग आसपास के तमाम गांव में फैल जाते हैं और इस कब्र के मुर्दे के घर वालों की तलाश शुरू कर देते हैं। आखिरकार कई रोज की सख्त मेहनत के बाद और बुजुर्गों के मशवरे के बाद उन्हें ये पता चलता है कि यह शख्स कौन था। फिर कुछ लोग इकट्ठा होकर उसके घर पहुंच जाते हैं जहां वो शख्स कभी रहा करता था। बज़ाहिर देखने में घर बहुत पुराना लग रहा था और घर को देखकर ये नहीं लगता था
کہ یہاں کوئی رہتا ہوگا۔ لوگ اس گھر کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، جس کے بعد اندر سے بہت کمزور کی آواز آتی ہے کہ دروازہ کھلا ہے، اندر آ جاؤ۔ گاؤں والے مل کر گھر میں داخل ہوتے ہیں۔ دوستو، جب وہ لوگ گھر میں جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اس گھر میں ایک بہت کمزور عورت مقیم ہے، جس کی عمر بہت زیادہ ہو چکی ہے اور اس کا جسم انتہائی کمزور ہو چکا ہے۔ چنانچہ یہ لوگ اس کے پاس بیٹھ جاتے ہیں اور اس سے سوال کرتے ہیں کہ فلاں قبرستان میں اس جگہ پر ایک قبر بنایا گیا ہے، کیا اس قبر کا تعلق آپ کے گھر سے ہے؟ تو آپ ہمیں بتائیے کہ وہ قبر کس کی ہے، اور ہمیں یہ بتائیے کہ ہم نے قبر میں ایک بہت عجیب منظر دیکھا کہ اس قبر کے اندر سے خوشبو آ رہی تھی اور گلاب کے پھول قبر کے اندر کھل رہے تھے، یہاں تک کہ قبر کے مردے کا جسم بالکل صحیح سلامت تھا اور اس کا کفن تک میلا نہیں ہوا تھا۔ آخر وہ شخص کون تھا؟ یہ سب سن کر وہ بوڑھی عورت ایک لمحے کو خاموش رہتی ہے اور پھر کہتی ہے کہ جس قبر کا تم ذکر کر رہے ہو وہ میرے شوہر کی قبر ہے، جوانی میں ہی ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ لوگ سوال کرتے ہیں کہ آخر آپ کا شوہر ایسا کون سا عمل کرتا تھا کہ آج بھی اس کا جسم بالکل صحیح سلامت ہے اور قبر میں خوشبو اٹھ رہی ہے؟ تو وہ عورت کہتی ہے کہ مجھے کچھ زیادہ تو یاد نہیں، کیونکہ میری یادداشت بہت کمزور ہو چکی ہے، لیکن ہاں، ایک ایسا عمل ضرور تھا جو مجھے آج بھی یاد ہے، اور میرا شوہر روزانہ وہ عمل دہرایا کرتا تھا، اور وہ عمل یہ تھا کہ جب وہ روز صبح فجر کی نماز ادا کرنے مسجد جاتے تو وہ دیکھتے تھے کہ لوگ نماز کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے لیے مسجد میں بیٹھ جاتے ہیں اور وہاں بیٹھ کر قرآن پاک پڑھتے رہتے ہیں، لیکن میرے شوہر کو قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا تھا اور وہ اس بات پر بہت غمگین ہوتے تھے اور رونے کی حالت میں گھر آتے تھے اور آ کر کہتے تھے کہ میں کتنا بد نصیب ہوں کہ مجھے قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا۔ وہ گھر میں رکھے ہوئے قرآن پاک کو ادب سے چوم کر اپنے سینے پر لگاتے، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری رہتے تھے۔ قرآن پاک کو کھول کر جو بھی آیتیں ان کے سامنے آتی اس پر وہ اپنا ہاتھ پھیرتے اور کہتے کہ اے اللہ، تو نے اس کتاب میں جو کہا ہے وہ حق ہے اور تو سب سے سچا ہے، اور تیری کتاب قرآن مقدس سچی ہے۔ وہ کافی دیر تک مختلف آیات پر ہاتھ پھیر کر یہ الفاظ دہراتے رہتے تھے اور ان کے آنسو لگاتار بہتے رہتے تھے۔ اس کے بعد وہ قرآن پاک چوم کر اسے سینے سے لگا لیتے تھے اور اس کو اپنی جگہ پر رکھ دیتے تھے، اور یہ کام میرا شوہر روزانہ کرتا تھا۔ مجھے لگتا ہے کہ یہی وہ عمل ہے جس وجہ سے ان کی قبر سے خوشبو کی مہک آ رہی ہے۔ دوستو، قرآن پاک پر محبت کا یہ واقعہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ آج کل کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جن کو قرآن پاک پڑھنا بھی آتا ہے، پھر بھی وہ قرآن پاک نہیں پڑھتے، بلکہ بعض لوگ تو ایسے ہیں جو قرآن پاک پڑھنے کے بعد اس کو بھول چکے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین ثم آمین۔ میرے پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے ہمارے چینل سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، تاکہ ایسے ہی اسلامی اور معلوماتی ویڈیو آپ کو روزانہ کی بنیاد پر ملتی رہے۔ اور ہاں دوستو، ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ حدیث پاک میں واضح طور پر یہ بتائی گئی ہے کہ دین اسلام کی باتوں کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ اس لیے اس ویڈیو کو اپنے کچھ قریبی دوستوں تک پہنچا کر اس نیک کام میں حصہ ضرور لیں، اور آپ کے اس نیک کام سے بہت سارے لوگوں کو اچھی باتیں معلوم ہو جائے گی۔ دوستو، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔
خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔